बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, जिस तरह कि आप सबको भी इंतज़ार था और यकीनन पाकिस्तान की सियासत में एक नई जहर जो है वो सामने आई है, एक नई तब्दीली जो है वो सामने आई है। गुज़िश्ता रोज़ न सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पाकिस्तान पहुंचे। पहले वो इस्लामाबाद एयरपोर्ट पहुंचे, जहां पर उनका बायोमेट्रिक कराया गया। तकरीबन 2 घंटे तक इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर रुकने के बाद जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ लाहौर पहुंचे, उसके बाद उन्होंने एक बहुत बड़े जलसाम से खिताब भी किया है। आज हम ये तजिया करने की कोशिश करेंगे कि गुज़िश्ता रोज़ के जलसे में प्लस और माइनस क्या थे और नवाज शरीफ के इस जलसे में कितने लोग थे। सबसे पहले नाजरीन, इन दो बातों के आने से पहले चंद दीगर बातों का तजिया करना बहुत ज़रूरी है। और अगर आप मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के कल के जलसे का तजिया करें तो जो 3 या 4 अहम बातें हैं उनका तस्करा करना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले, जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ स्टेज पर पहुंचे तो कुछ इंतहाई जज्बाती मनाजिर सामने आ गई और आपने देखा कि मरियम नवाज जो कि उनकी बेटी भी है, पार्टी के चीफ ऑर्गेनाइजर भी है, और यकीनन नवाज शरीफ जब जलावतन थे, जब मुल्क से बाहर थे, तो मरियम के हवाले से बताया जा रहा था कि उन्होंने पार्टी को बड़ा संभाल कर रखा है। जज्बाती मनाजिर उस वक्त सामने आए कि जब मरियम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को देखकर जज्बाती हो गई, वो अबदीदा हो गई। उसके बाद उन्होंने उनके कंधे पर काफ़ी देर के लिए सर रखा और आपने देखा कि आखिर में वो उनके नीचे उनके पाँव के करीब जो है वो बैठ गई। इससे पहले आपने ये भी देखा कि खुद मियां शहबाज शरीफ साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जो थे, उन्होंने बड़े जज्बाती नारे लगाए, वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के नारे लगाए, और ख़ास तौर पर लग ये रहा था कि मियां शहबाज शरीफ भी बहुत ज़्यादा खुश दिखाई दे रहे थे। मियां शहबाज शरीफ का बेटा हमजा शहबाज शरीफ, इसके अलावा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो मरकज़ी लीडरशिप थी, जिसमें ख़ास तौर पर हम ज़िक्र करेंगे अयाज सादिक का, कि जब अयाज सादिक की भी मियां नवाज शरीफ से मुलाकात हो गई तो उस वक्त वो भी अबदीदा हो गए। इस तरीके से पार्टी के जो मरकज़ी लीडर्स हैं, जिसमें एहसन इकबाल, ख्वाजा साद रफ़ीक और दीगर जो मरकज़ी लीडर्स थे, वो बारी बारी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से मिलते रहे और यकीनन वो तमाम जज्बाती मनाजिर थे। और लग यूँ रहा था कि उनकी जब इतनी देर के बाद मुलाकात हो रही है तो सबको बेइंतहा खुशी हो रही थी। इसके अलावा नाज़रीन, अगर हम जलसे के हवाले से बात करें तो 3-4 हवालों से ये जलसा बड़ा मुनफरिद जलसा था। आप सबको पता है कि मियां नवाज शरीफ जब मुल्क से बाहर थे तो वो हमेशा इस्टेब्लिशमेंट को और ख़ास तौर पर जजेस को बड़े आड़े हाथों ले लेते और आमतौर पर उन पर बड़ी तनकीद की जाती थी। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ के जलसे में आपने देखा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद की और ना जजेस का नाम लिया। उन्होंने किसी का भी नाम नहीं लिया और यहाँ तक मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का कहना था कि आज मेरे जहन में इंतकाम की कोई बात नहीं है, मेरे दिल में इंतकाम की कोई बात नहीं है। और मैं बज़ाहिर यूँ लग रहा था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ये कहना चाहते थे कि उन्होंने सबके लिए आम मुआफ़ी का ऐलान कर दिया है। वो किसी से लड़ना नहीं चाहते, किसी के साथ महाज़ आराई नहीं करना चाहते। बड़े कूल माइंडेड वो लग रहे थे और साथ में उनका ये कहना था कि मैंने जब इतना ज़्यादा क्राउड देखा तो मैं अपने सारे दुःख दर्द जो है वो मैं भूल चुका हूँ। वो कि उसके बाद उन्होंने कुछ जज़्बाती भी हो गए और उन्होंने कहा कि आज मैं जब यहाँ पर स्टेज पर मौजूद हूँ तो जब भी मैं बाहर से आता था और मैं घर में पहुँचने से पहले घर के दरवाजे पर मेरी वालिदा और मेरी बेगम कुलसूम जो है वो मेरा इंतज़ार किया करती थी, वो मेरा इस्तकबाल किया करती थी। लेकिन आज जब मैं घर जाऊँगा तो ये दोनों शख्सियात नहीं होंगी। और यहाँ तक उनका कहना था कि ये दोनों शख्सियात जो है वो मेरे सियासत के बीन चढ़ गए। साथ में उनका ये कहना था कि जब उनकी वालिदा का इंतकाल हुआ तो उनको इजाज़त नहीं थी, इसलिए बदकिस्मती से वो उनको लहद में नहीं उतार सके। उनका ये भी कहना था कि जब कुलसूम नवाज का इंतकाल हुआ तो उनको कब्र में नहीं उतार सके और उनको जब ये खबर जेल में मिली तो यकीनन वो बहुत तकलीफ देह जो है वो दौर था। और बाद में जब जेलर ने उनको ये कहा कि मरियम नवाज जो कि दूसरी सेल में जेल थी, पाबंदी सलासल थी, कि उनको इन्फॉर्म करना है, तो मियां नवाज शरीफ ने कहा कि मैंने उनको रोका कि आप उनको ये खबर ना पहुंचाए, या तो उनको मेरे पास लेकर आए या मुझे उनके पास लेकर जाए ताकि मैं उनको ये खबर दे सकूं।
نواز شریف کا کہنا تھا کہ اس کے بعد جب میں ان کے پاس چلا گیا، میں نے ان کو یہ خبر دی تو مریم نواز جو تھی وہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ وہ ماضی کی وہ تمام باتیں یاد کرانا چاہتے تھے کہ ان کے ساتھ کتنا ظلم ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ان کا یہی کہنا تھا کہ آج ان کے دل میں انتقام کی کوئی بات تک نہیں ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ اگر ہم کچھ اور باتوں پر ذکر کریں تو میاں محمد نواز شریف کے اس جلسے میں اگر آپ اس میں تعداد کے حوالے سے دیکھیں تو کل وہاں پر جتنی بھی سینئر صحافی موجود تھے، تجزیہ کار موجود تھے، تو کم از کم ایک بات پر سب کا اتفاق تھا کہ کل کا جلسہ جو تھا وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے الیکشن ڈے کی طرف بہت اہم جلسہ تھا، کیونکہ اس سے پہلے ان کو کافی تشویش بھی تھی کہ پتہ نہیں کہ کتنے لوگ آئیں گے کتنے لوگ نہیں آئیں گے، لیکن کل کے جلسے میں جو بہت بڑا انہوں نے جلسہ کیا ہے، پورا جو مینار پاکستان کا گراؤنڈ ہے وہ تقریباً سارا کا سارا گراؤنڈ جو ہے وہ بھر گیا تھا۔ اطراف کے سڑکوں پر جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ کے ورکرز موجود تھے، اور مبصرین کا یہ کہنا ہے کہ اس سے پہلے جب عمران خان نے یہاں پر اکتوبر 2011 میں جلسہ کیا تھا اور 1986 میں جب محترمہ بینظیر بھٹو بھی پاکستان آئی تھی، تو شاید کل کا جلسہ اور کل کا استقبال اس سے کہیں بڑا تھا۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق جو لوگوں کی تعداد تھی وہ تقریباً 4 لاکھ سے لے کر 4,50,000 تک افراد جو تھے وہ وہاں پر موجود تھے مینار پاکستان کے گراؤنڈ پر اور اطراف کے گراؤنڈ پر، اور وہاں پر جو لوگ آئے تھے تو وہ پاکستان کے چاروں صوبوں سے لوگ آئے تھے، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان سے لوگ آئے تھے، اور جس میں خواتین کی بھی بہت بڑی تعداد موجود تھی۔ اگر آپ گزشتہ تقریباً 4-5 سالوں کا تجزیہ کریں تو شاید پاکستان مسلم لیگ نے کبھی بھی اتنا زیادہ کراؤڈ جو ہے وہ اکٹھا نہیں کیا تھا، تو یقیناً کل کا جلسہ جو تھا ان کے لیے ایک سائن آف ریلیف اس حوالے سے بھی تھا کہ انہوں نے کافی محنت کی تھی، ہر تحصیل تک، ہر گاؤں تک، ہر یونین کونسل تک انہوں نے اطلاع دی تھی اپنی لیڈرشپ کو کہ آپ نے اتنے افراد لانے ہیں، اور شاید وہ کامیاب بھی ہو گئے ہیں، کیونکہ کل کے جلسے میں ان کی تعداد بہت زیادہ تھی، یہاں تک کہ پاکستان مسلم لیگ کے جو ناقدین ہیں، جو سیاسی مبصرین ہیں، جو کہ اپنے آپ کو صحافی کہتے ہیں، جو کہ وہ صحافی ہے جو کہ ہر وقت کسی نہ کسی پارٹی کا سائیڈ لیتے ہیں، وہ بھی کل اس بات کا اعتراف کرنے پر مجبور ہو گئے تھے کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے بہت زیادہ لوگوں کو اکٹھے کیا ہے۔ ناظرین، یہ تو تھی چند اہم باتیں، لیکن کل کے جلسے میں اگر ہم اس کے علاوہ بھی بات کریں کہ اس جلسے کے پلس اور مائنس کیا تھے۔ پلس تو آپ کے سامنے رکھے گئے ہیں کہ جلسہ بہت بڑا جلسہ تھا، پاکستان مسلم لیگ کے لیے سائن آف ریلیف تھا، نواز شریف جو ہے وہ کل بڑے کول نظر آئے، انہوں نے سب کے لیے عام معافی کا اعلان بھی کر دیا، یہاں تک انہوں نے کہا کہ میرے دل میں کسی کے لیے انتقام کا جذبہ نہیں ہے، انہوں نے اسٹیبلشمنٹ ججز پر کسی پر تنقید تک نہیں کی، اور ایک لمحے پر ان کے منہ سے پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کا نام نکل گیا، لیکن بعد میں انہوں نے کہا کہ میں اس شخص کا نام بھی نہیں لینا چاہتا۔ لیکن یہ تو ساری پلس پوائنٹس تھی کہ انہوں نے بڑی نپی تولی تقریر بھی کی، کافی تیاریاں بھی ہوئی تھی، لوگ بڑے پیمانے پر وہاں پر آئے تھے، اور نواز شریف نے کل اس تقریر کے بعد جب وہ اپنے آبائی علاقے جاتی عمرہ اپنے گھر پہنچے تو وہاں پر انہوں نے اپنی والدہ کی قبر پر حاضری دی، انہوں نے اپنی بیگم کی قبر پر حاضری دی، اپنے مرحوم بھائی کی قبر پر حاضری دی، لیکن ان تمام تر باتوں کے علاوہ چند نیگیٹو باتیں جن کو نوٹ کیا گیا ہے، جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کی تنقید جو ہے ان کا اعلامیہ بھی سامنے آ گیا ہے۔ گزشتہ روز فیصل کریم کنڈی جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ترجمان ہے، انہوں نے الزام لگایا کہ ساری پنجاب کی مشینری، پورے ملک کی مشینری جو تھی وہ ایک شخص کے جلسے کو کامیاب بنانے کے لیے متحرک کی گئی تھی، اور انہوں نے یہ کہا کہ اگر یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ نواز شریف جو ہے ان کو وزیر اعظم لانا ہے تو پھر اتنی زیادہ پیسوں کی خرچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس الیکشن کمیشن ایک اعلان کرے اور نواز شریف کو وزیر اعظم بنا دے۔ گویا کہ کل کے جلسے سے خود پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی زیادہ خوش دکھائی نہیں دیتی۔ اس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کا بیان بھی سامنے آیا تھا، اور انہوں نے کہا کہ ایک ایسا شخص جو کہ پہلے سے سزا یافتہ شخص ہے، ان کے لیے تمام تر سہولیات فراہم کرنا، ایئرپورٹ پر ان کے لیے بایومیٹرک سسٹم ارینج کرنا اور پھر ان کو پروٹوکول میں لاہور تک پہنچانا، یہ بقول ان کے یہ قانون کے دھجے اڑائی گئی ہے، اور یہاں تک انہوں نے کہا ہے کہ ہمارا لیڈر جو کہ اس وقت اس ملک میں موجود ہے لیکن ان کو بلا وجہ عدالتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، وہ اس وقت پابند سلاسل ہے اور اڈیالہ جیل میں سزا بھگت رہے ہیں۔ تو ایک تو ان کی طرف سے تنقید آ گئی، ساتھ میں
कुछ लोगों का ये ख्याल था कि कुछ काफ़िले ख़ास तौर पर अगर हम खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो काफ़िले जो है हमारे ज़राए के मुताबिक वो नवाज़ शरीफ की तकरीर के वक़्त तक भी मीनार पाकिस्तान नहीं पहुँच पाए, जिसके बाइस खैबर पख्तूनख्वा के लोगों का जब नाम लिया गया जलसे में तो वो आवाज़ नहीं आई। इससे पहले पंजाब और सिंध और जब कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लोगों का नाम लिया गया तो सबने बड़े पुरजोश अंदाज से नवाज शरीफ को जवाब दिया, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के काफिले चूंकि वक्त पर नहीं पहुंच पाए थे मिस मैनेजमेंट की वजह से, इसलिए उनकी मौजूदगी जो थी वो शायद इतनी मौसर नहीं थी। साथ में कुछ मुबसरीन का ये कहना है कि नवाज शरीफ को एक नया बयानिया देना चाहिए था। गो कि नवाज शरीफ ने कल कहा कि हमारा बयानिया जो है वो पाकिस्तान के एटमी धमाके है, हमारा बयानिया जो है वो उस मुल्क के सड़कें है, इस मुल्क की तरक्की है, लोड शेडिंग का खात्मा है। लेकिन जो मुबसरीन समझते थे कि इस जलसे में नवाज शरीफ एक नया बयानिया, एक नया नैरेटिव जो है वो सामने लेकर आएंगे, लेकिन उनका ये कहना है कि उन्होंने नए बयानी की कोई ठोस जो है वो बात नहीं की है। साथ में कुछ लोगों का ये ख्याल है कि कल के जलसे में कम अज़ कम नवाज शरीफ को इस बात का भी ऐलान करना चाहिए था कि उनकी पार्टी और वो खुद इलेक्शन के लिए भरपूर तैयार है, लेकिन उन्होंने इलेक्शन तक का जिक्र गवारा नहीं किया। तो ये भी उन पर एक भरपूर तनकीद हो रही है। लेकिन जिस तरह से आप सबको पता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से नवाज शरीफ को 24 अक्टूबर तक एक हिफाजती ज़मानत मिल गई है, तो 24 अक्टूबर तक जब नवाज शरीफ दोबारा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश होंगे तो उसके बाद क्या फैसले होते हैं ये देखना बाकी है। क्या नवाज शरीफ के लिए आसानियां होंगी या मुश्किलात पेश आ सकती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन फिलहाल जो सूरत हाल देखने को मिल रही है वही है कि शायद नवाज शरीफ के अच्छे दिन जो है वो शुरू हो गए हैं। अगले प्रोग्राम तक आते मेजबान डॉक्टर महबूब अली सुजै को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।